बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। अहले बैत अतार की मोहब्बत हम पर फ़र्ज़ भी है कर्ज़ भी है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुझसे मोहब्बत करो, अपनी औलाद को मेरी मोहब्बत सिखाओ, मेरे अहले बैत की मोहब्बत सिखाओ और कुरान हकीम की उनको तालीम जो है वो दो। आज एक ऐसा मुबारक दिन है, एक ऐसी हस्ती का आज यौम विलादत है जो 11वें इमाम थे, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम। और इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम वो इमामों में से हैं जिनको सिर्फ़ 4 माह की मुद्दत में आपके वालिद गिरामी हज़रत इमाम नकी अलैहिस्सलाम ने उनको इमामत के मनसब के लिए नामज़द कर दिया था। टोटल इमाम साहब की जो उम्र मुबारक है वो 28 बरस की उम्र में आपको जो है वो जहर देकर शहीद कर दिया गया था। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने बड़े बादशाहों का दौर देखा और हर बादशाह ने पहले से बढ़कर उन पर जुल्म जो था उसकी इंतहा कर दी। जुल्म और तशद्दुद और इस तरह की हरकत उनको अज़ियतें दी गईं, लेकिन इसके बावजूद वो सब्र का जो था वो एक कोह सफ़ा थे। आपके कई वाक़यात हैं। एक वाक़या जो मौलाना अब्दुर्रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, फरमाते हैं कि खलीफा मुस्तईन बिल्लाह जो था वो भी आपके बहुत ख़िलाफ़ था और बड़ी कमीनगी आपके साथ करता था। एक मरतबा उसका एक जो था वज़ीर, उसने उसको मशवरा दिया कि जनाब जो आजकल घोड़ा आपके पास आया है ये बड़ा सरकश घोड़ा है, जो आदमी उस पर सवारी करना चाहता है वो अपने घोड़े अपने टापों से उसको ज़मीन पर कुचल देता है और किसी को ऊपर बैठ नहीं देता। ये एक बड़ा सुनहरी मौका है, हम चालाकी से इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को बुलाएं और इमाम पाक को हम कहें कि जनाब आप आएँ और आकर आप इसकी सवारी करें। जब वो सवारी करेंगे तो बहुत आसान होगा कि इमाम पाक जो हैं वो उस पर सवारी करेंगे और इमाम पाक को वो नीचे कुचल देगा और आप शहीद हो जाएंगे और हमारा काम बन जाएगा। लोगों से हम आवाम से कहेंगे जनाब इमाम साहब सवारी कर रहे थे, घोड़े ने उनको शहीद कर दिया। लेकिन उसको क्या पता था कि अहले बैत अतार जो हैं उनको चरिंद परिंद जानवर दुनिया भर के पहचानते हैं और जितने इमाम थे उनको अल्लाह ने कुव्वत दी हुई थी, वो जानवरों की ज़ुबानें परिंदों की ज़ुबानें भी वो जानते और समझते थे। खैर वो जब इमाम पाक को बुलाया गया और आपसे कहा जी ये घोड़े पे ज़रा सवारी करें आप, तो आप जो ही घोड़े के आगे बढ़े तो वो ऐसे एक सिधाए हुए जिस तरह होते हैं घोड़े, वो बिल्कुल आपके कदमों को जो तो चाटने लगा। आपने उस घोड़े पे सवारी की, घोड़े ने बड़े आराम से आपकी जो सवारी थी आपको चक्कर लगवाया। तो जब आप उतरने लगे तो उस मुस्तईन बिल्ला ने कहा कि आप जो है वो घोड़ा आप ले जाएं, हम तो इसको नहीं रख सकते ना संभाल सकते, घोड़ा आपको दे दिया। इसी तरह जब मेहदी का दौर आया इसने भी कमीनगी की और जुल्म की इंतहा कर दी, उस यानी तरह तरह की अज़ियतें आपको दी। और ख़ास तौर पे एक उसका जो नीचे था जो जेलों का इंचार्ज था साले, उसको इनको उनके सुपुर्द कर दिया साले के और कहा कि इमाम को ऐसी अज़ियतें दो कि बस अज़ियतों से जो है इनकी शहादत हो जाए। वो ले गया आपको जाके एक इंतहाई गलीज़ और गंदी जगह थी, एक कमरा था, वहाँ आपको जाके उसने मासूर कर दिया, कैद कर दिया और वहाँ आपको ना खाना देता था ना पानी देता, हत्ता कि आप तयम्मुम से वज़ू फरमाया करते थे। एक दिन साले की बीवी ने कहा ये फ़र्ज़ंदे रसूल है, तुम ये क्या कर रहे हो, तुम इन पे जुल्म कर रहे हो और तुम्हें चाहिए कि इससे बाज़ आ जाओ। उसने कहा मैं क्या करूं, लोग आते हैं मेरे पास, वो कहते हैं ऊपर से हुक्म भी है कि इनके साथ बड़ी ज़्यादती करो, लेकिन कहने लगा कि मैं तुम्हें राज की बात बताऊं। अपनी बीवी से कहता है कि जिस बंदे को भी मैं मुकर्रर करता हूँ, मैंने 2 बड़े ज़ालिम जो थे खादिम उनको मुकर्रर किया था कि उनको अज़ियतें दें, उन्होंने उनका ज़ुहद तक़वा और उनके चेहरे का जो नूर देखा है तो वो तो उनके मौतक़िद हो गए हैं, तो मैं क्या करूं कि जिसको भी भेजता हूं वो इनका मौतक़िद हो जाता है। बहरहाल मेहदी के जुल्म जो थे ये जब ज़ोरों पे थे तो इमाम पाक का एक आदमी जो था बड़ा अक़ीदतमंद वो आया और उसने आके बड़ा ही उसका अहमद बिन मोहम्मद उस आदमी का नाम था, वो बड़ा रोने लगा। उसने कहा कि ये जुल्म की इंतहा हो गई, आप पे जो जुल्म हो रहा है हमसे देखा नहीं जाता। इमाम पाक ने फरमाया तुम घबराओ नहीं, मादी की उम्र 5 दिन बाकी रह गई है। फिर लोगों ने देखा कि छठा दिन जो था उसको इंतहाई ज़िल्लत की हालत में कत्ल कर दिया गया, मादी को भी। इसी तरह इमाम पाक के बारे में जाफ़र बिन शरीफ जो जानी कहते हैं कि मैं आपको मिला, एक दफ़ा जाकर खिदमत में हाज़िर हुआ तो मैंने
آپ سے کہا کہ حضرت کبھی ہمارے ہاں بھی جرجان تشریف لائیں، تو آپ نے کہا تم پہنچو گے، حج پہ ملاقات ہوئی تو آپ نے کہا تم اپنے وطن پہنچو جرجان۔ اتنے دنوں کے بعد آپ نے باقاعدہ ایام گن کے بتائے تم پہنچو گے اور تم دیکھو گے میں وہاں پہنچ جاؤں گا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کو امام حسن عسکری علیہ السلام کو طے الارض بھی حاصل تھا۔ جس دن وہ وہاں پہ پہنچا ہے جو تھا جعفر بن شریف، اسی دن آپ بھی جرجان میں تشریف لے کے وہاں پہنچے۔ عقیدت مندوں کا ایک ہجوم تھا۔ اصل پرابلم کیا تھا؟ سارے بادشاہ جو تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہماری تو لوگوں کے جسموں پہ حکومت ہے، قلوب پہ حکومت اماموں کی ہے۔ یہ دلوں میں جو محبت ہے نا اہل بیت کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، یہ بڑی کوششیں ہوئی ہیں لوگوں نے نکالنے کی، بڑے بڑے حکمرانوں نے کوششیں کی۔ بر صغیر میں آپ کو پتہ ہے جب یہاں پہ حکمران تھے جو سارے تھے، وہ انہوں نے بھی سب نے کوششیں کر لیں لیکن کوئی کامیاب نہیں۔ وہ جو اقبال نے کہا تھا نا، وہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو، تو فرنگی نہیں نکال سکا۔ اس کے بعد آج تک کوششیں جاری ہیں، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اس امت کے دل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل بیت کی محبت جو ہے وہ اتنی جاگزی ہے۔ ماؤں نے دودھوں میں، پاک ماؤں نے اپنے دودھوں کے ذریعے اولادوں کو یہ محبت پلا دی ہے۔ آپ جرجان جب آپ پہنچتے ہیں تو وہاں پہ نصر بن جابر آپ کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرا ایک بیٹا ہے جو نابینا ہے، آپ مہربانی فرمائیں۔ تو آپ نے اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، نابینے کے، اللہ تعالیٰ نے اس کو آنکھیں عطا کر دی۔ اور اسی طرح ایک شخص نے کہا میں ذرا امتحان تو لوں امام پاک کا کہ یہ ان کو جو قلبی علوم حاصل ہیں اور کہتے ہیں کہ لوح محفوظ پہ ان کی نظر ہوتی ہے، تو اس نے پانی سے قلم میں ڈبو کے ایک خط لکھا اور وہ بظاہر صاف لفافہ تھا، وہ آپ کو بھیج دیا۔ جب آپ کے پاس پہنچا تو آپ نے کہا فلاں آدمی نے خط لکھا ہے، وہ فلاں کا بیٹا ہے اور خط کے اندر یہ لکھا ہے، پورا جواب لکھ دیا۔ یہ دیکھ کے وہ آپ کے قدموں میں گر پڑا کہ ان کو اتنا پتہ ہے، میں نے تو پانی سے لکھا تھا اور وہ نظر بھی نہیں آتا تھا۔ تو یہ کیفیات ان کو حاصل تھیں۔ لیکن میرے دوستوں، میرے عزیزوں، بہنوں، بھائیوں، یہ جو آج کل فراڈ ہو رہا ہے، کوئی پھونکے مار رہا ہے، کہہ رہا ہے ٹھیک ہے، کوئی آ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے گونگے کہ میں منہ میں زبان میں انگلی رکھ دوں گا، گونگے ٹھیک ہو جائیں گے، میں یہ جو فالج زدہ ہیں وہ چلنا شروع ہو جائیں گے، اندھوں کو آنکھیں مل جائیں گی۔ ان سب کو پکڑیں، یہ حکومت کا کام ہے، ان کو لے جائیں۔ میں نے کہا ہسپتال میں لے جاؤ، گونگوں کے اسکول میں لے جاؤ، دیکھو کہ گونگوں کو ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ یہ جو پھونکے مارنے والے ہیں، یہ جو کرونا کے مریض بھرے پڑے ہیں ہمارے اسپتالوں میں، یہ جو لوگ بھرے پڑے ہیں ہمارے ہاں، یہ جو دیگر جو بیماریاں ہیں ان کے جو ہیں، یہ ڈینگی جو مرض آیا ہوا ہے، کتنے لوگ مریض ہیں، ان سب کو کہیں کہ وہاں لے جائیں ان کو اور جا کے وہاں پھونکے مروائیں ان سے، یہ اگر ٹھیک ہو جائے۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ کیفیات، ہم کرامات کے قائل ہیں، کرامات اولیاء کے قائل ہیں۔ اماموں کو اللہ تعالیٰ نے کرامات دی ہوئی تھی۔ اولیاء کرام جو کاملین ہوتے ہیں وہ سامنے دکھاتے ہیں، ان کی کرامات سامنے نظر آ جاتی ہیں۔ لیکن آج کل یہ جو 2 نمبر کام شروع ہوا ہے، ان سے بچیں اور خدا کے لیے ایسے لوگوں سے بچیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بعض پیر جو ہیں انہوں نے آج کل یہ کام پکڑا ہوا ہے کہ پیر کا نام جو ہے اس کو 5 لاکھ مرتبہ، 10 لاکھ مرتبہ اپنے پیر کا نام پڑھیں۔ اس کا نام پڑھنے کی بجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہ درود پڑھیں۔ درود پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو برکات جو ہے وہ دے گا اور انشاءاللہ قرب مصطفیٰ دے گا۔ یہ بابوں کے چکروں سے نکلیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لا محدود وفاداری نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔